बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आपको याद होगा चंद रोज पहले ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 9 मई के वाक़यात से मुतल्लिक 5 अफराद की जमानत दी और उसके अंदर जो रिमार्क्स थे सुप्रीम कोर्ट के वो बहुत इंपॉर्टेंट थे, जिसमें जज साहब ने कहा कि क्या एक जो वाक़या लाहौर में पेश नहीं आया तो लाहौर में बैठे एक हेड कांस्टेबल की स्टेटमेंट की बुनियाद के ऊपर क्या हम साबिक वजीर आजम को गद्दार करार दे दें? कुछ तो खुदा का खौफ करे। अब ये एक वाकया था क्योंकि उसके बाद कानूनी माहिरीन की इंटरप्रिटेशन या वजाहत ये थी कि इसमें जो 7 लोग हैं बाकी या जो दीगर मुल्जिमान हैं उनको भी फायदा मिलेगा। वो कहेगा जी उनकी जमानत हो गई है तो जाहिर है हमारी जमानत भी बनती है। लेकिन अब उससे भी एक बड़ी खबर है। बड़ी खबर ये है कि 103 ऐसे लोग हैं जो फौज की कस्टडी के अंदर हैं और उनकी वहां पे फौजी अदालतों में ट्रायल हो रहा है जो 9 मई के वाकयात के हवाले से हैं और उनके तकरीबन जो ट्रायल्स हैं वो मुकम्मल हो चुके हैं। उनकी सजाएं सुनाने से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रोक रखा। आपको याद होगा जस्टिस एजाजुल एहसन साहब जो थे उन्होंने एक बेंच के जरिए मिलिट्री कोर्ट जो हैं फौजी अदालतें उनको कल अदम करार दिया था और कहा था कि सिविलियंस का ट्रायल फौजी अदालतों में नहीं हो सकता। जिसके बाद जनाब सरदार तारिक मसूद साहब जो हैं उन्होंने उस फैसले को उलट दिया और कहा जी बिल्कुल हो सकता है, फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल क्यों नहीं हो सकता। उसके बाद वो जज साहब रिटायर हो गए तो चंद रोज पहले जस्टिस जवाद एस ख्वाजा जो हैं उन्होंने एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया और कहा कि देखिए जो सिविलियंस हैं वो इस वक्त फौजी हिरासत के अंदर हैं और उनके बुनियादी हुकूक मुतासिर हो रहे हैं, तो हमने एक इंट्रा कोर्ट अपील कर रखी है और इंट्रा कोर्ट अपील में आप उसको जल्द अज जल्द समाअत के लिए मुकर्रर करें क्योंकि इम्कान ये है कि उन तमाम लोगों के जो ट्रायल्स हैं वो मुकम्मल हो चुके हैं। तो अब से थोड़ी देर पहले ये खबर आई है जो एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, वो ये है कि वो काम दरखास्त कर गई है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फौजी अदालतों के खिलाफ जो इंट्रा कोर्ट अपीलें हैं उनको समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है और उसमें 25 मार्च को यानी आज से 3 दिन के बाद मंडे को 25 रोज को एक जो बेंच है जो 6 रुकनी बेंच तश्कील दिया गया है वो फौजी अदालतों के केस की समाअत करेगा। अब ये आर या पार का केस है, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि इमरान खान सामान बांध लें। अभी जो चीजें आ रही हैं लगता ये है कि सूरत हाल थोड़ी मुख्तलिफ है। आपने देखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस ने किस तरीके से वो बोल रहे हैं, वो सवाल उठा रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट जमानत को टेकअप कर रही है। अब इस सारी सूरत हाल में जो 6 रुकनी बेंच है जस्टिस अमीनुद्दीन खान जो है उसकी सरबराही कर रहे हैं, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर हैं, जस्टिस हसन अजहर रिजवी हैं, जस्टिस शाहिद वहीद हैं, जस्टिस मुसरत हिलाली हैं, जस्टिस इरफान सादत हैं। यानी उसमें जो सीनियर जजेस हैं उन सीनियर जजेस को, क्योंकि हम काजी फायज ईसा साहब जब चीफ जस्टिस नहीं बने थे तो उस वक्त एक बड़ा एतराज यही था, देखे जी ये बड़े अहम हसास मौजूआत हैं तो इनके ऊपर बंदियाल साहब जो हैं जूनियर जजेस को बैठाते हैं, सीनियर जजेस को कंसिडर क्यों नहीं किया जाता। जमाल मंदोखेल साहब ने असल में उस दिन अच्छा खासा वो जमानत वाले केस के अंदर जो बात की थी जिसमें वो कह रहे थे मुख्तलिफ सवालात उठाए थे। मिसाल के तौर के ऊपर उन्होंने ये कहा था कि रिकॉर्डिंग्स कहाँ पे है, फिर उन्होंने कहा था कि बताएं आपको गिरफ्तारी से पहले उनके नाम कैसे पता थे। तो जस्टिस जमाल खान मंदोखेल को इस बेंच का हिस्सा नहीं बनाया, गो के ये बेंच 7 रुकनी हो सकता था। लेकिन अब इसके पीछे जस्टिस काजी फायज ईसा साहब की क्या लॉजिक हो सकती है चूंकि या उसको करने के हवाले से ये जाहिर है वही बता सकते हैं। तो अब देखना ये है कि अगर फौजी अदालतें जो हैं वो कल अदम करार पाती हैं तो ये बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू होगा इस सिनेरियो के अंदर। अगर उनको बरकरार रखा जाता है और इन अशखास को जो 103 अफराद हैं जिसमें हसान न्याजी है, जिसमें इबाद फारूक है, बाकी सब लोग हैं, अगर उनको फौजी अदालतों से सजाएं होती हैं तो ये भी एक अलग मामला होगा और पाकिस्तान के अंदर एक नया ये एक दरवाजा खोलने वाली बात होगी और आइंदा मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान का जो अदालती सिस्टम है वो अपनी वक़्त खो देगा। लेकिन अब देखना है कि सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर क्या फाइनल डिसीजन करती है। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ने एक और फैसला किया है। लगता यह है कि सुप्रीम कोर्ट में जो दुनिया से चले जाएं वो या जिनका वक्त गुजर जाए उस हवाले से इंसाफ मिलता है। फिलहाल लगता यह है कि काजी फायज ईसा साहब की जो सुप्रीम कोर्ट है वो गुजरी हुई एस्टैब्लिशमेंट जो है जनरल बाजवा, जनरल फैज, उनके दौर में होने वाली उन चीजों के ऊपर तो वो भरपूर इंसाफ देते नजर आ रहे हैं, या फिर जिस तरह भुट्टो साहब इस दुनिया से चले गए उस मामले के अंदर। आपको याद होगा शौकत अजीज सिद्दीकी साहब जज थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के
اور ان کو برطرف کیا گیا تھا سپریم جوڈیشل کونسل نے، اور انہوں نے ایک تقریر کی تھی اس وقت جس میں انہوں نے خفیہ ایجنسی کے اوپر بڑے سنگین قسم کے الزامات لگائے تھے. تو اس وقت ان کو سپریم جوڈیشل کونسل نے ان کے عہدے سے ہٹا دیا تھا، لیکن آج سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ سنایا ہے اور شوکت صدیقی صاحب کی جو اپیلیں ہیں وہ منظور کر لی گئی ہیں، اور ان کی برطرفی کا جو نوٹیفیکیشن ہے اس کو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے. اور کہا گیا ہے اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کی عمر 62 سال پوری ہو چکی ہے اور ان کا کیس تاخیر سے مقرر ہوا ہے، تو وہ اپنے عہدے کے اوپر تو بحال نہیں ہو سکتے. اب اس کا پھر کیا حل ہے؟ اس کا حل یہ ہے کہ برطرفی کا کالعدم کر دیا جائے اور شوکت عزیز صدیقی صاحب جو ہیں ان کو ریٹائرڈ جج کی جو تمام مرات ہیں، جو پینشنز ہیں، باقی سب جو ہیں وہ ان کو دے دی جائیں، تو عمر پوری ہونے کی وجہ سے وہ مرات بحال نہیں ہو سکتے. ویسے قاضی صاحب کے بھی کیا ہی کہنے، ان کو مرات دے رہے ہیں، لیکن دوسری طرف وہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب تھے، ان کا کیس جو بالکل سارا صرف مکمل ہو گیا تھا، ایون رجسٹرار کے سائن ہو گئے تھے کہ آپ پینشن کا معاملہ آڈیٹر جنرل کو بھیج دیں، لیکن قاضی صاحب نے اس سے پہلے ہی اس کو روک کے رکھا. پھر قاضی صاحب کی وہ فیصلہ آیا اور ان سے مرات لے لی گئیں. تو قاضی صاحب جو ہیں وہ اب ظاہر ہے کہ ان کے پاس اس وقت اختیار ہے تو وہ سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیے گا ماضی کی اسٹیبلشمنٹ کو یا ماضی کے طاقتوروں کو یہ چیزیں کرنے کے بعد اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میرا خیال ہے پھر چیزیں ہوں گی نہیں. پاکستان کے لوگ بڑے سمجھدار ہیں، وہ جانتے ہیں کہ ان کے سامنے جو چیزیں ہیں وہ ہوتی ہوئی ہونی چاہیے یا اس کے اندر انصاف ملے، تو تب پاکستان کے لوگ جو ہیں ظاہر ہے اس چیز کو مانیں گے. اب ذرا میں باقی چیزوں کی طرف آپ کو لے کے آنا چاہتا ہوں. ایک تو پنجاب اسمبلی کے اندر آج ایک بڑی تبدیلی آئی ہے، اور بڑی تبدیلی یہ ہے کہ ملک احمد خان بھچر جو ہیں ان کو پنجاب اسمبلی کے اندر بالآخر سنی اتحاد کونسل یا تحریک انصاف کا جو اپوزیشن لیڈر ہے وہ مقرر کر دیا گیا ہے. معین قریشی صاحب جو ہیں، معین ریاض قریشی، ان کو بھی ڈپٹی اپوزیشن لیڈر مقرر کیا گیا، اور یہ انہوں نے ایک درخواست دی تھی، اس درخواست کو منظور کر لیا گیا فائنل. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ لٹکاتے رہے ہیں جس طرح قومی اسمبلی کے اندر لٹکا رہے ہیں، لیکن آج بڑا وہ چونکہ بجٹ کے اوپر بحث ہو رہی ہے تو تحریک انصاف والے تو کم از کم ان کو وہ سکھ کا سانس وہاں پہ نہیں لینے دے رہے. اور آج ملک احمد بھچر یہ بھی کہہ رہے تھے کہ جن لوگوں نے ضمیر فروشی کی ہے، جو لوگ لوٹے بنے ہیں، ہمیں پتہ ہے، اب ہم ان کے خلاف ایکٹیو ہوں گے. ہم ایسے نہیں ہو سکتے کہ ہمارا مینڈیٹ کو چھین کے چوری کر کے لے جائے اور ہم بیٹھے رہیں. آج ندیم قریشی جن کا تعلق ملتان سے ہے، بڑے عمران خان کے بڑے قریبی سے مراد یہ ہے کہ بڑے لائل ہیں، ان کو میں طویل عرصے سے جانتا بھی ہوں، اور ہم نے دیکھا ہے کہ ان مشکل صورتحال کے اندر وہ ڈٹ کے رہے، عمران خان کے ساتھ رہے، نہیں ہٹے. آج وہ ایک بار پھر جیت کے پنجاب اسمبلی پہنچے. آج انہوں نے بہت ہی تگڑی قسم کی تقریر پنجاب اسمبلی کے فلور کے اوپر کی، اور انہوں نے یوں لہرایا کہ ان کا یہ 52 منصوبے ہیں. ان 52 منصوبوں میں سے 5 منصوبے آپ بتا دیں کہ یہ مریم نواز شریف کے ہیں تو میں معافی مانگ لوں گا. ان کا یہ جتنے منصوبے ہیں یہ سب عمران خان کے دور کے ہیں، اور یہ اپوزیشن کا تگڑا چیلنج ہے. اور میں آپ کو بتاؤں اس قسم کی اپوزیشن ان کو سکھ کا سانس نہیں لینے دے گی، اور یہ ایک چیزیں کھول کے لے کے آئیں گے. وہ جو مینجمنٹ ہے آپ وہ کر نہیں پائیں گے. اور اب یہ الگ بات ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ اگر سمجھتی ہیں کہ وہ یہ ساری جس طرح ملک احمد خان بھچر کہہ رہے تھے کہ ہماری وزیر اعلیٰ کو ٹک ٹاک کا بہت شوق ہے، آج مریم صاحبہ کا وہ آیا پتہ چلا ہے کہ وہ کہتے جی میں اپنی زمانہ طالب علمی میں بیس بال ٹیم کی کپتان تھی. یہ آج پہلی بار پتہ چلا ہے کہ شریف خاندان کا سپورٹس سے بھی شغف ہے. گو کہ نواز شریف کے متعلق تو ہم سنتے آئے ہیں، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جب ان کو جنرل ضیاء نے وہ یہ ذمہ داری جنرل جیلانی نے دی تھی تو اس وقت لاہور جم خانہ کلب کے اندر وہ کرکٹ ہی کھیل رہے تھے، اور کرکٹ کھیلتے ہوئے اسی یونیفارم میں ان کو جو ہے وہ گورنر ہاؤس پہنچایا گیا جہاں پہ ان کی قسمت جاگی تھی. کیونکہ کہتے ہیں کہ تاریخ میں کہا جاتا ہے کہ شریف خاندان میاں شریف صاحب کو کہا جاتا تھا کہ آپ کو ایک بچہ دے دیں، کہتے تھے یہ ذرا ٹھیک ہے، مطلب وہ جس کو ذرا بہت کمپیٹنٹ نہیں سمجھتے تھے اس کو سیاست کی طرف لے کے آئے. آج شریف خاندان کہتا ہے وہ ملک کے سب سے کمپیٹنٹ شخصیت ہیں. اچھا یہ معاملہ ہو گیا. اب ذرا لیکن کیا کمپیٹنسی ہے؟ وہ مظہر عباس صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ چند روز لاہور گزار کے گئے ہیں، ان کا وہ 100 سے 150 لوگوں سے ملے ہیں مختلف میٹنگز میں، کانفرنسز میں، جہاں پہ بھی ان کا وہ تھا. ان کے مطابق ان کو ایک ایسا بندہ نہیں ملا جو نون لیگ کا، جو نواز شریف کا حامی ہو. مالک صاحب تو کہتے ہیں نا کہ نواز شریف کا سیاسی قد کم ہو گیا ہے، تو مظہر صاحب کا کہنا یہ تھا کہ نواز شریف کا سیاسی قد ختم ہو گیا ہے. یہ حقیقت ہے، یہ سب سے بڑی حقیقت ہے. یہ انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے، یہ ڈائنامکس کو سمجھ نہیں پا رہے، یہ حقیقت کو جھٹلانا چاہتے ہیں. چلیں یہ ان کی مرضی ہے، اگر وہ کرنا چاہتے ہیں تو ان کو روک تو کوئی نہیں سکتا. اب ذرا دیکھیے
लाहौर में कौमी असम्बली का 1 है, सूबाई असम्बली के 4 हल्के हैं, PP 158 है, PP 164 है, PP 149 है। ये सारे के सारे जो हल्के हैं 149, 164, 158। अच्छा, जहाँ पे जो 4 हल्कों के लिए हमाद अजहर के कागजात नामजदगी जो है PP 164 से मुस्तरद कर दिए गए हैं, PP 158 से चौधरी मोहन सलाई के मुस्तरद कर दिए गए हैं। तो इस तरह से बाकी लोगों के कागजात नामजदगी जो हैं वो मंजूर हो गए हैं। लेकिन हमाद अजहर तो कह रहे थे कि मेरे इन्होंने जो तोजी पेश की है कागजात नामजदगी मुस्तरद करने के हवाले से वो बड़ी भोंडी सी है, और मैंने इलेक्शन नहीं लड़ना था, मैं तो कवरिंग उम्मीदवार के तौर के ऊपर था। तो अब अगर आपको मोहन सलाई और हमाद अजहर से भी लाहौर में डर लगता है तो आप इससे अंदाजा लगा लीजिए कि आप किस नहज के ऊपर पहुंच पाए। और एक और बड़ी बदकिस्मती की बात है, आज भी जरा खबर सुनिए। स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार का मनफी दिन 100 इंडेक्स 265 पॉइंट्स गिर गया है। और हम किन चक्करों में पड़े हुए हैं? हम इस चक्कर में पड़े हुए हैं कि अदालतें कहती हैं जनाब कि वो मुलाकात करा दो, हम मुलाकात नहीं कराने देते। आज भी शाह महमूद कुरैशी साहब की जो अहलियां हैं वो अदालती अहकामात के बावजूद अडियाला जेल गई, और अडियाला जेल में उनको उनके शौहर शाह महमूद कुरैशी साहब से मुलाकात का मौका नहीं दिया गया। हम क्या कर रहे हैं? हम थैले खोल रहे हैं। उन थैलों के जरिए हम मुस्लिम लीग नून को जितवा रहे हैं। हम उन थैलों के जरिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीटें मजीद छीन रहे हैं। हम हलकों में तहरीक इंसाफ के लोगों के कागजात मुस्तरद कर रहे हैं। क्यों मुस्तरद कर रहे हैं जी? हम तहरीक इंसाफ का जो सियासी कद है वो कम या ख़त्म करना चाहते हैं। देखिए, आप नवाज शरीफ का कद बड़ा करना चाहते थे लेकिन लोगों ने उस कद को ख़त्म कर दिया। आप जिसका कद ख़त्म करना चाहते हैं लोगों ने उसका कद बढ़ा दिया। ज़रा मैं आपको एक थॉमस जो है वेस्ट अमेरिका के स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव हैं, उन्होंने आज ट्वीट किया, लिखा, ग्रेट टू रिटर्न टू इंडिया एंड कनेक्ट विद क्लोज कोलीग्स अबाउट द वे अहेड इन अफगानिस्तान, स्पेंड वैल्यूएबल टाइम विद फॉरेन सेक्रेटरी कवात्रा एंड जॉइंट सेक्रेटरी JP सिंह। अब इसका मतलब है वो ये कह रहे हैं, अमेरिकी जो स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव हैं, कि अफगानिस्तान के मसले को डिस्कस करने के लिए वो इंडिया पहुंचे हैं। और हम जो स्टेक होल्डर हैं, हमारा जो बराह रास्त उनके अमन या बदअमनी से मामला जुड़े हुए हैं, हम इन चीज़ों में, लेकिन ज़ाहिर है कि हमें अभी इलेक्शन मैनेज करने ज़रा फुर्सत मिल जाए, फिर इन चीज़ों को देख लेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।